7 साल सज़ा और कैद तन्हाई में जो टॉर्चरस है। आज इस पर बहुत तफसीली दलाइल जजेस को दिए। मुझे इस बात की खुशी है कि आज उन्होंने इस बात पर इंसिस्ट नहीं किया कि आप अपील आर्ग्यू करें। जजेस सोच रहे हैं, राइट है ऑनरेबल जजेस का, ऑर्डर आना अभी बाकी है। लेट्स सी कि इंशाल्लाह मंडे को कादर ट्रस्ट केस की समाअत के बाद सलमान सफदर साहब यहाँ पे बाहर आ रहे हैं। आज सलमान सफदर साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से सलमान राजा साहब ये बताइएगा कोई खुशखबरी नहीं आई। बड़ा मायूस कुन रवैया रहा। सलमान सफदर साहब ने अपनी आखिरी मुलाकात जो उनकी खान साहब और बुशरा बीबी से हुई 8 अप्रैल को, उसकी तफसीलात अदालत के सामने रखी। सलमान सफदर साहब ने वजाहत से अदालत को बताया कि इमरान खान साहब की आंख में कोई बेहतरी नहीं हुई। जो ये दावे किए जा रहे हैं कि 3 इंजेक्शन लग गए, 4 इंजेक्शन लग गए, आंख बेहतर हो गई, बिल्कुल नहीं। खान साहब ने 8 अप्रैल को सलमान सफदर साहब को यही कहा कि मुझे इस आंख से बिल्कुल धुंधला नज़र आता है, 85% बीनाई जा चुकी है। और उस वक्त तो बुशरा बीबी की आंख का मसला भी नहीं था। बुशरा बीबी से भी मुलाकात हुई सलमान सफदर की। उन्होंने बताया कि मुझे 24 घंटे कैद तन्हाई में रखा जाता है। खान साहब को, इमरान खान साहब को 22 घंटे कैद तन्हाई में रखा जाता है। वहाँ जो पहरेदार हैं, जो सिपाही हैं, उनको हुक्म है कि उनके सलाम का जवाब भी ना दें। तो इस सूरत में खान साहब और बुशरा बीबी जेल में हैं। सलमान सफदर साहब ने बताया अदालत को कि यह मामला संगीन नौइयत का है। ये तमाम दुनिया के जो बैनुल अक़वामी कवानीन हैं, टॉर्चर के हवाले से, इज़ा रसानी के हवाले से इसके ख़िलाफ़ है। आप फिलफौर हुक्म दीजिए सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल को, यहाँ वो पेश हो, IG जो जेल हैं वो पेश हों। लेकिन अदालत ने मुड़ के कहा कि नहीं, आप मेन अपील की बहस कीजिए जिस पे हफ्तों लगने हैं, महीनों लगने हैं। तो सलमान सफदर साहब ने यही कहा कि जो आपके सामने सदा रखी गई है, कानून की रूह से, आइन की रूह से, इंसानियत की रूह से आपका फ़र्ज़ है कि आप इस सदा को पहले सुने। खान साहब का भी यही हुक्म है सलमान सफदर साहब को कि पहले सज़ा मुअत्तली की जो दरख्वास्तें हैं उनका फ़ैसला होगा और उसके बाद मेन अपील चलेगी। तो आज बात यहीं ख़त्म हुई। अदालत ने कहा कि पीर वाले दिन हम अपना हुक्म देंगे कि हमने सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्तों को सुनना है या मेन अपील को सुनना है। आज जो रवैया था, जो नैब की तरफ से भी बार बार कहा गया कि आप मेन अपील को ही सिर्फ सुनिए, बाकी तमाम बातों को नज़रअंदाज कीजिए, वो इंतहाई इंसानियत सोच था। कोई इंसानियत की रमक हमें नज़र नहीं आई कि इस तमाम रुदाद के बाद, और सलमान सफदर ने कहा कि मेरी बात कभी गलत साबित नहीं हुई। हर अदालत ने मुझ पर एतबार किया है। मुझे भेजा गया खान साहब की हालत मालूम करने, और मैं आपको वो बता रहा हूँ जो सच है। अगर इसमें कोई झूठ है तो आए सुपरिटेंडेंट जेल अडयाला और आके बताए कि क्या हकीकत है। लेकिन इस सब के बाद भी अदालत का ये कहना कि नहीं, आप मेन अपील की बहस कीजिए, जिसके हवाले से वकालतनामा भी इस वक्त लतीफ़ खोसा साहब के पास नहीं है। हमने वकला की जो टीम मुरतब करनी है, उस टीम के लिए वकालतनामे भेजे हुए हैं। अडयाला जेल कई महीनों से किसी भी मुकदमे में खान साहब के हमें वकालतनामे उनसे साइन करवा के वापस नहीं दिए जा रहे। तो ये एक ऐसा माहौल है बर्बरियत का जिसकी मिसाल नहीं मिलती, मैं समझता हूँ, पिछले कई 100 साल में। और इस वक्त अदालत का ये कहना कि आप बस बहस कर दीजिए, हमें कोई हमारा सरोकार नहीं है, उनकी जो सूरत हाल आप बता रही हैं, जबकि वो जेल में इस अदालत के हुक्म के तहत हैं। इस अदालत का फ़र्ज़ है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़र्ज़ है कि जेल में जो कुछ हो रहा है, जो कुछ अदालत के सामने रखा गया है, उसके हवाले से हुक्म दे और जो इंसानियत के तकाज़े हैं उनको पूरा करे। खान साहब ने कोई कत्ल नहीं किया। उन पर जो इल्ज़ाम है, बेहुदा इल्ज़ाम है, एक घड़ी के हवाले से या एक नेकलेस के हवाले से, और जो सज़ा है वो कोई सज़ाए मौत नहीं है। उनसे ऐसा सलूक किया जा रहा है जो सज़ाए मौत के कैदी से नहीं किया जाता। तो ये पूरी कौम के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है। पूरी कौम को इस पर गौर करना है, पूरी कौम को इस पर अपना रद्द अमल देना है। मैं इंतहाई मग़मूम हूँ, मैं गुस्से में हूँ। इस वक्त हमें क्या करना है, हम बैठ कर इसका फ़ैसला करेंगे, लेकिन ये ऐसी सूरत हाल है जिसके हवाले से हम खामोश नहीं रह सकते। बहुत शुक्रिया। मैं अडयाला जा रहा हूँ जी 2 बजे। आज वहाँ हमारा फिर मुलाकात का दिन है। हमने पुलिस दी भी है और वहाँ हम देखेंगे अब क्या होता है हमारे साथ। राजा साहब, आपके टोटल MNAs में से 10-12 आए हुए हैं, तो बाकी MNAs को आप कोई हुक्म देंगे? देखिए, आज हम पता करेंगे, जो बिल्कुल हम कार्रवाई करेंगे, तादीबी कार्रवाई होगी। जो आज जहाँ नहीं मौजूद, हमारे कहने के बावजूद क्या बाहर नहीं खड़ा, अदालत के अंदर चले, इन्होंने कहा हम 30 MNAs को अंदर आने देंगे। अदालत के बाहर तो कोई कदगन नहीं है।
لہٰذا یہ دیکھنا ہوگا کہ کون آیا کون نہیں آیا. یقیناً اس کا احتساب ہوگا. عدالت کے اندر 30 پورے تھے سر؟ میں نے ابھی نہیں دیکھا, مجھے نمبر مل جائیں گے. آپ نے کہا تھا ڈائریکشنز دی تھی MNAs کو کہ وہ آئیں. جی بالکل, پارلیمانی پارٹی کے گروپ میں کی باتوں کو فالو نہیں کیا دیکھیں, پارلیمانی پارٹی کے گروپ میں عامر ڈوگر صاحب چیف وپ ہیں, انہوں نے بالکل یہ ہر ایک کو اطلاع دے دی تھی. وہاں میں نے بھی اپنا ایک نوٹ لکھا تھا کہ آج آنا ہے, لیکن اگر لوگ نہیں آئے تو ان کو جواب دینا قیادت ہوگا. کو مکمل اگنور کیا جا رہا ہے, اس کی کیا نہیں, قیادت کو نہیں, عمران خان کو اگنور کیا جا رہا ہے. عمران خان کے حکم کو اگنور کیا جا رہا ہے. یہ عمران خان کا حکم ہے کہ ان کے مقدمات کی پیروی کی جائے. ہر MNA کو, ہر سینیٹر کو یہ حکم ہے عمران خان کا. کارروائی کریں گے ان کے خلاف؟ سہیل افریدی کے سلام کا جواب بھی سنا دیا گیا. چلیں دے دیا, اچھا کیا. کیا فیصلہ آپ 2 دفعہ عمران خان سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل میں جا چکے ہیں, لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے کیسز کے وکالت نامے جو ہیں وہ سائن کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی سپریم کورٹ میں اپیلیں دائر کرنے کے لیے. آپ جب دوسری مرتبہ عمران خان صاحب سے ملنے گئے تھے, کیا آپ نے وہاں پہ کوشش کی تھی یا بات چیت کی تھی وکالت نامے سائن بالکل, کرنے کی؟ کیا کہا گیا؟ ہر دفعہ جیل اتھارٹیز اور جیل سپرنٹینڈنٹ کو یہ بات کہتے ہیں کہ ہمیں وکالت نامے دیں. آج بھی یہ نقطہ ہائی کورٹ میں اٹھایا گیا, انشاءاللہ وکالت نامے آ جائیں گے. علیمہ آپ آئی ہیں بات کریں. چودھری صاحب بھی آج عدالت کے باہر موجود تھے اور تمام تر عدالتی پروسیڈنگ کے حوالے سے جو اسپیشلی سلمان صفدر کی رپورٹ تھی عمران خان کی اسپیشلی صحت کے حوالے سے, آج جو عدالت میں کارروائی ہوئی ہے, کورٹ رپورٹر عامر نواز چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی عامر صاحب, یہ جو آپ آج عدالت کو سلمان صفدر صاحب کی 65 منٹس کی جو ملاقات کے حوالے بتایا گیا ہے, اس میں عدالت کو کیا کوئی امپیکٹ یا ایفیکٹ ہوا عمران خان کی صحت کو اسپیشلی لے کر؟ بھائی جان دیکھیں, پہلی تو میں آپ کو یہ بات بتا دوں, یہ 65 منٹ کی نہیں, یہ 65 دن کی بھی ملاقات چلتی رہے نا, ہونا پھر بھی کچھ نہیں. نہ عمران خان کو ریلیف ملے گا, نہ بشرا بی بی کو ریلیف ملے گا یہاں سے. جب تک معاملات اوپر طے نہیں ہوں گے اس وقت تک سلمان صفدر 65 دن بیٹھے رہیں یہاں پہ, علیمہ خان یہاں پہ بیٹھی رہیں, ہائی کورٹ میں, سپریم کورٹ میں, یا کہیں پہ بھی PTI کے ورکر آئیں, رہنما آئیں, نہ آئیں, پھر بھی کچھ نہیں ہونا جب تک اوپر سے اپروول نہیں ہوگی, اوپر سے معاملات طے نہیں ہوں گے. ہاں, صرف ایک ہی آپشن ہے, یا تو PTI اتنی بڑی تعداد میں نکل آئے جس طرح بنگلہ دیش کے اندر نکلے ہیں یا دوسری جگہوں پہ لوگ نکلے ہیں, یا جس طرح جب عمران خان کی حکومت گئی تھی یا 9 مئی کو لوگ نکلے تھے. اگر یہ لوگ اس طرح نکل آتے ہیں تو پھر کوئی نہ کوئی امپیکٹ پڑ سکتا ہے. لیکن اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 26ویں اور 27ویں ترامیم کے بعد ایک طرف تو یہ جتنے بھی PTI کے وکیل ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہ کوئی آئین کی, نہ قانون کی, نہ کوئی عدالتوں کی وقت ہے. تو پھر یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جب عدالتوں کی وقت ہی نہیں ہے, آئین اور قانون کی وقت ہی نہیں ہے, تو عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی بلڈنگ سے کیسے ریلیف ملے گا؟ یہ بالکل ٹرک کی بتی ہے. اور آپ دیکھ لیں کہ 18 سماعتیں ہو چکی ہیں ابھی تک, اور یہ 19ویں سماعت تھی. اور میرے خیال میں اب یہ جو معاملہ ہے, آج ڈیٹ تو نہیں دی گئی, اور یہ ہو سکتا ہے کہ عید آ رہی ہے, عید کے بعد میں کیس چلا جائے, اور اس کے بعد پھر اسی طرح محرم آ جائے گا, پھر محرم کے بعد کیس چلا جائے گا. ہاں, بشرا بی بی کے حوالے سے کچھ بتایا جا رہا تھا کہ شاید بیرسٹر گوہر کی اور کہیں پہ کوئی معاملات ہوئے ہیں تو پھر ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ سے تھوڑا گھنا ریلیف مل سکتا ہے اور ان کو رہائی مل سکتی ہے. باقی کچھ بھی ایسا کوئی نظر نہیں آ رہا.